अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। आज भी तमाम तर जो नज़रें हैं पाकिस्तानी सियासत की वो इस्लामाबाद पर मरकूज़ हैं, जहां पर अपोजिशन इत्तेहाद की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ एहतजाज और धरने की कॉल दी गई थी। आज दूसरा रोज़ है और धरना जारी है। खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद के बाहर भारी नफरी तैनात है। वहाँ पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाले, वो वहाँ मैसूर हैं, जबकि पार्लियामेंट हाउस का जो दरवाज़ा है वो बदस्तूर बंद है और वहाँ पर पार्लियामेंटेरियंस जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो वहाँ पर मौजूद हैं और उन्हें न बाहर आने की इजाज़त दी जा रही है, ना ही खाना पीना जो है वो अंदर जाने की इजाज़त दी गई। ऐसा कहना है लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब का और मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर साहब का, जो कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के एक अहम रुकन भी हैं। और उनकी जानिब से आज सुबह वो तमाम तर पार्लियामेंटेरियंस के लिए नाश्ते का एहतमाम करके लेके गए थे, लेकिन उनका कहना था कि बेशक हमें ना जाने दिया जाए, लेकिन खाना पीना ना जाने देना ये मंतक समझ में नहीं आती। इसके साथ साथ आप ये भी जानते हैं कि अलीमा खान साहिबा इमरान खान साहब की जो बहन हैं, उनका ये कहना है कि किसी सूरत भी जो छुपकर इलाज है वो उसमें यकीन नहीं रखते। वो अभी भी कहते हैं कि इलाज इमरान खान साहब का बेहतरीन होना चाहिए और जो उनके ज़ाती मौलिज हैं उनको इसमें शामिल किया जाए। अब हुकूमत की जानिब से हम देख रहे हैं कि बिल्कुल खामोशी नज़र आती है। गुज़िश्ता रोज़ तो ये कहा जा रहा था, तारिक फजल चौधरी साहब ने भी कहा था कि बिल्कुल वो जहाँ इलाज कराना चाहें, वो जैसा इलाज कराना चाहें वो मुमकिन किया जाएगा। ये तमाम तर सिचुएशन पैदा हुई है उस रिपोर्ट के बाद जो कि फ्रेंड ऑफ द कोर्ट सलमान सफदर साहब सीनियर वकील हैं, उनको अपॉइंट किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, और इमरान खान साहब की अडियाला जेल में लिविंग कंडीशंस के हवाले से एक रिपोर्ट फाइल करने का कहा गया था। उसमें ये वाज़े तौर पर बताया गया कि इमरान खान साहब की जो दाईं आँख है उसकी 85% बिनाई जा चुकी है और लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना फोकस इस वक्त रखा हुआ है कि उनको फौरी और बेहतरीन इलाज फराहम किया जाए। अब ये जो दूसरे रोज़ का धरना है और तमाम तर इस्लामाबाद का जो रेड जोन है उसे तो सील किया गया है और ये भी बताया जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा को जाने के जो तमाम रास्ते हैं यानी जो मोटरवेज़ हैं वो ब्लॉक कर दी गई हैं। और हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी, यानी कि उनका जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है ऑफिशियल, उनकी जानिब से भी ये कहा गया, सुहेल आफरीदी की जानिब से भी ये कहा गया कि कारकुनान किसी किस्म की जो बहुत सारी इस पूरे कल से लेके आज तक कई खबरें जो हैं वो सरगर्म हैं, अफवाहें उड़ रही हैं, उस पर कान ना धरें जब तक फैमिली या पार्टी क़यादत की तरफ से किसी किस्म का कोई बयान ना आए। और उन्होंने उन्हें पुरअमन कहने का या रहने का जो है वो मशवरा भी दिया है और कहा है कि बीमारी पर फोकस करें और बीमारी पर किसी किस्म की कोई सियासत नहीं होगी। इन तमाम उमूर पर बात करने के लिए हम इस वक्त हैं खुर्रम दस्तगीर साहब, साबिक वफाकी वज़ीर हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी। खुर्रम साहब, एक ऐसा मामला जिस पर जाहिर है कि पार्टी के वर्कर्स के, पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव्स के जज्बात भी हैं और कंसर्न हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं खुसूसन इमरान खान साहब की फैमिली के, और वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द ये इलाज मुमकिन होना चाहिए और उन्हें बेहतरीन इलाज मुहैया कराना है, यानी एक्सेस देनी है। लेकिन अब तक हम देख रहे हैं कि जो एहतजाज वो कर रहे थे, सारा फोकस हुकूमत का लगता है कि उनको महसूर करने पर है। और बड़ी अजीब सी बात है कि पार्लियामेंट के दरवाजे भी बंद हैं और खाने पीने की चीज़ें अंदर नहीं जा सकती और वो बाहर नहीं आ सकते। मैं पहले इसकी जस्टिफिकेशन चाहूँगी कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस पर नफरी तैनात करके उन्हें रोकना और पार्लियामेंट में दरवाजे बंद करके बाहर आने से रोकना, इसका क्या जवाब है? जी, मैं तो उसकी तस्दीक नहीं कर सकता क्योंकि मेरे जो नॉलेज के मुताबिक तो ऐसा कोई इशू नहीं है कि ये हजरात गालिबन में से या कुछ लोग और थे जो कल सुप्रीम कोर्ट की सीढ़ियों पर भी बैठे एहतजाज कर रहे थे। इसका मतलब वो बाहर थे, तो अब वो ऐवान नुमाइंदगान है, अवाम का घर है, वो उसके अंदर अगर पार्लियामेंट में बैठना चाहते हैं तो वो गालिबन उनकी अपनी सवाबदीद है। लेकिन ये और इशू है कि जी खाना नहीं जाने दिया जा रहा। पार्लियामान के अंदर जो है ये कैफेटेरिया मौजूद है नुमाइंदगान के लिए भी और दूसरे लोगों के लिए भी। तो वहाँ जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है कोई ऐसा इशू नहीं है कि उनको खाना ना मिल रहा हो या पानी ना अवेलेबल। तो आप ये कह रहे हैं कि वो अपनी स्वाबदीद पर अंदर बैठे हुए हैं, वो बाहर आ सकते हैं आराम से? जी, मुझे देखिए ये इसका बेहतर जवाब जो है वो इस्लामाबाद की एडमिनिस्ट्रेशन और वजारत
داخلہ ہے وہی دے سکتے ہیں کہ ایکچوئل سچویشن کیا ہے، کیونکہ ہمیں بہت ساری باتیں صرف اس لیے کہہ دی جاتی ہیں. دیکھیں نا، اس سارے واقعے کی جو بنیاد ہے وہ بنیاد ہی قابل اعتبار نہیں ہے کہ ہم ایک وکیل کی تشخیص کیسے مان لیں. انہوں نے ایک بہت ہی اسپیسیفک نمبر بھی دیا ہے کہ جناب اب وہ وکیل کی جو ڈائگنوسس ہے اس کی بنیاد پر تو نہ ہی سرجری ہوگی نہ ہی علاج ہوگا. اور حکومت کی طرف سے آپ نے کہا کہ یہ خاموشی ہے، اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ اس سارے واقعے سے پہلے ہی، اس سے چند دن پہلے بانی چیئرمین کو پیمز میں لا کر ان کا بہترین علاج کر دیا گیا تھا، اور اب غالباً اس کا نیکسٹ جو انجیکشن ہے وہ ڈیو ہے. تو علاج تو اس سارے ایشو سے پہلے کر دیا گیا تھا. دوسرا یہ ہے کہ وہ تمام جو اور بھی جو کہ یہ سارے معاملے کی تصدیق اس لیے ہونا باقی ہے کہ وہ سارے خدشات جو کہی جاتے تھے بانی چیئرمین کی صحت کے بارے میں، ان کی لیونگ کنڈیشنز کے بارے میں، وکیل صاحب کی اس بات پر اس حد تک تو یقین ہو سکتا ہے کہ انہوں نے جا کے لیونگ کنڈیشنز اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، اور انہوں نے لکھ دیا ہے کہ ہر معاملہ جو ہے وہ تسلی بخش ہے. ان کے کھانے کے حوالے سے، ان کی خدمت کے حوالے سے، ان کو جو باقی فیسلٹیز چاہیے وہ سب اویلیبل ہے. تو ایک بات انہوں نے ضرور کی ہے جس کا مجھے یقین ہے کہ جیل سپرنٹینڈنٹ فوراً درست کر دیں گے، کہ ٹیلی ویژن نہیں چلا جب وکیل صاحب نے اس کو چلانے کی کوشش کی. اچھا خرم صاحب، کیونکہ میں نے آپ کے جواب کو مکمل ہونے دیا، پہلے تو میں واپس پارلیمنٹ کی طرف آؤں گی اور کے پی ہاؤس کی طرف آؤں گی. آپ کے سامنے فوٹیجز ہیں، ہمارے اپنے رپورٹرز ہیں، پورا نیوز میڈیا وہاں موجود ہے. ظاہر دروازے تو بند، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ان کو باہر آنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. تو میں اس لیے یہ سوال آپ سے اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ آپ جمہوری روایات کے حامی رہے ہیں، پارلیمان کے روایات کے حامی رہے ہیں. نہ تو کسٹوڈین آف دا ہاؤس کچھ کہہ رہے ہیں، اور نہ ہی پاکستان مسلم لیگ نون پارلیمنٹیرینز کچھ کہہ رہی ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. جی یہ نہیں ہونا چاہیے. میں پارلیمان کے ایک رکن ہونے کے ناطے سے پارلیمان کا دروازہ نہ ہی اندر جانے کے لیے نہ ہی باہر آنے کے لیے کبھی بند نہیں ہو سکتا عوامی نمائندوں کے لیے. وہ عوام نے ان کو وہاں بھیجا ہے، اور وہاں جانا اور وہاں سے آنا ان کا حق ہے. صرف ایک وقت ہے جہاں مجھے معلوم ہے کہ پارلیمان کے دروازے بند ہوتے ہیں، کہ جب آئینی ترامیم پر یا ووٹ آف کانفیڈنس پر یا وزیر اعظم کے انتخاب کے وقت جو ہیں وہ دروازے بند ہوتے ہیں ایوان کے. ادروائز وہ دروازے بند نہیں ہو سکتے. اور میری یہی توقع ہے کہ اگر کوئی ایسی سچویشن ہوئی بھی ہے تو فوری طور پر دیکھیے، حکومت میں اور پارلیمان میں ایک فرق ہے. وہ پارلیمان ایک علیحدہ ستون ہے ریاست کا. میری یہ پوری توقع ہے اسپیکر قومی اسمبلی سے کہ وہ اس کو فوراً اس کو دیکھ کر اس ایشو کو امیڈیٹلی ریکٹیفائی کر دیں گے. جی بالکل، کیونکہ پورا انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی سوشل میڈیا کا دور ہے آج کل. آپ تو خود اس کے حامی بھی ہیں. جس قسم کی تصاویر اس وقت جا رہی ہیں یہ اچھا شگون نہیں ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کے لیے، بیکاز ہم دیکھتے آئے ہیں کہ وہ اور ایون پیپلز پارٹی بھی اس پر کوئی لب کشائی نہیں کر رہی ہے. بڑی عجیب بات ہے کہ پارلیمنٹ کے فلور پہ سب جمہوریت کے دعوے دار ہیں، لیکن پارلیمنٹ میں جو کچھ ہوتا ہے اس پر سب چپ رہتے ہیں. اب آتے ہیں اس رپورٹ کی طرف جو آپ نے کہی. حکومت اس حد تک تو رپورٹ کو مانتی ہے جہاں لیونگ کنڈیشنز اس بات سے بالکل مماثلت رکھتے ہیں جو کہ آپ لوگ کہتے آئے ہیں. البتہ یہ جو 15% صرف بینائی رہتی ہے، یعنی 85% نہیں ہے، اس پر آپ لوگوں کے تحفظات ہیں. تو یہ تو بڑا آسان ہے کیونکہ حکومت نے ہی پیمز لے کر گئے تھے. پیمز کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کا بیان بھی آیا تھا. آئی ایم شور وہ اسلام آباد میں موجود بھی ہیں یا جہاں بھی موجود ہیں. حکومت ان سے خود رابطہ کر کے بھی معلوم کر سکتی ہے، ان کو دوبارہ سامنے بھی لا سکتی ہے نا، تاکہ یہ معاملہ پہلے تو یہی سیٹل ہو جائے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ پی ایم ایل این کی حکومت جو ہے وہ بڑا لیٹ ایکٹ کرتی ہے. جی آپ کی رائے ضرور ہے، اور چونکہ وزیر پارلیمانی امور بھی بڑے محنتی اور قابل آدمی ہیں ڈاکٹر طارق فضل چودھری، وہ اس کو دیکھ رہے ہوں گے، اور وزارت داخلہ جو ہے وہ بھی اس کو دیکھ رہی ہوگی. محسن نقوی صاحب آپ کو معلوم ہے بڑے متحرک شخص ہیں کہ اس کو یہ ضرور ہے. دیکھیے حکومت نے پرو ایکٹیو کام کیا. اس سے پہلے کہ کوئی ایسی رپورٹ آتی اس سے ایک ہفتہ پہلے علاج شروع ہو چکا تھا. یہ بات سمجھنے کی ہے کہ ہم نے اس کا انتظار نہیں کیا کہ رپورٹ آئی اور پھر ہم نے کہا کہ ان رپورٹ آنے سے پہلے ہی علاج شروع ہو چکا تھا. تو لہذا وہ علاج جاری رہے گا. یہ ضرور ہے کہ اس سارے معاملے کی جو تفصیلات ہیں ان کو پبلک کر کے جو بھی تحفظات ہیں ان کو دور کیا جا سکتا ہے. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.